कल आपसे बात हुई थी एडम भाई। तो कल साहिल भाई की स्ट्रीम पे तो एक्चुअली मेरी वालिदा आ गई थी, इसकी वजह से प्रॉपर आपसे बात नहीं हो पाई थी। और आजकल जो मेरा डेली रूटीन ऐसा हो गया है कि मेरे घर वाले भी ताज्जुब में है कि ये आप लोग का स्ट्रीम चालू होता है मैं कनेक्ट हो जाता हूँ। तो उनको भी सोचने लगे कि इतना टाइम अबे इतनी जल्दी सोने कैसे चला जा रहा है। तो यार शुरू में आया करें ना, आप इतनी रात को पहुंचते हैं आप। जब आप शुरू से सुनना शुरू करते थे तो शुरू में आ जाया करें, आप इतनी लेट क्यों पहुंचते हैं हम तक? एक्चुअली जब आप स्ट्रीम में आप ज्वाइंट होते हैं या साहिल भाई ज्वाइंट होते हैं, बेसिकली आप दोनों को मैं ज्यादा सुनना प्रेफर करता हूँ। तो आप दोनों जब सुनते हैं और आपका नॉलेज इस कदर हो गया कि 6 महीने से आपको सुनते सुनते आप कहीं ना कहीं जन्नत और जहन्नम का कॉन्सेप्ट ही मेरे दिमाग से खत्म होते जा रहा अरे बाप रे जबरदस्त। बाप। अरे मक्का फाउंडेशन यार, तुम्हारे साथ तो बड़ी गर्मा गर्म डिबेटें हुई हैं प्रीवियसली। तुम चलो अच्छी अच्छी डगर पे चल रहे हो। गुड गुड बॉय। तो मेरी जान, आप ये दिवाली वगैरह त्योहार ये आपने सारा सुना जो मैंने भाई से बात की, अब आपको क्या लगता है? अब आप है। करेंगे विश अपने दोस्तों भाइयों को दिवाली देखिए, और मैं एक क्रिसमस? अच्छी सोसाइटी का कॉन्सेप्ट सोचता हूँ आप लोग को सुनने के बाद में, और मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि अगर हैप्पी दिवाली बोलने से किसी गैर मुस्लिम को खुशी मिलती है तो हैप्पी दिवाली हैप्पी क्रिसमस, दो बेशक। लफ्ज गुड। निकलने से अगर किसी को खुशी मिल रही है तो मेरे को कोई, मेरे ईमान को या मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है सर इसमें। थैंक यू सो वेरी मच। सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है, अब देखें, अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ जाता है, क्योंकि आप इतने अरसे से हमें सुन रहे हैं। जो हमारे प्रीवियस भाई बोल रहे थे वो वही बोल रहे थे जो कि स्कॉलररी एग्रीमेंट है, राइट? और जो कि प्रॉब्लम ये है कि इस ईमान में फिर आप रह नहीं सकते, राइट? क्योंकि अल्लाह जो है इस चीज से मना करता है। थिंक अबाउट इट। अब आपने ये कह दिया, मैं आपसे बहस नहीं करूंगा इस मामले में, ठीक है? मैं आपसे बहस नहीं करूंगा, बार बार ये बात बोल रहा हूँ। लेकिन अब आप इस ईमान में रह नहीं सकते क्योंकि अल्लाह मना कर रहा है, नबी मना कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो कह रहा है कि अल्लाह कहता है कि वो इन लोगों से प्यार ही नहीं करता। अल्लाह कहता है कुरान के अंदर, ला युहिब्बुल मुशरिकीन, अल्लाह मुशरिकों से प्यार नहीं करता। ला का मतलब है नहीं करना, मुहिब का मतलब है प्यार, मुशरिकीन का मतलब है पॉलिथियस्ट। लेकिन एज ए ह्यूमन बीइंग आप उनके साथ प्यार कर रहे हैं, उनका दिल रखने के लिए, दोस्ती, दिल, प्यार, मोहब्बत के लिए उनके साथ कर रहे हैं। इस्लाम की बेसिक प्रॉब्लम ये है कि इस्लाम आपको दो हिस्सों में डिवाइड करता है, मुसलमान और गैर मुस्लिम। मुसलमानों के साथ प्यार करना है, गैर मुस्लिमों के साथ नफरत करनी है। इस वजह से इस्लाम इज नेवर कंपैटिबल इन ए सोसाइटी, ठीक है? इन ए सोसाइटी इस्लाम कभी भी कंपैटिबल ही नहीं है। आप एक अच्छे इंसान हैं एंड आई रिस्पेक्ट यू व्हाट यू सेड, मैं आपको सल्यूट करता हूँ इस बात से। लेकिन अब आप अगर कुरान के हिसाब से देखें और इस्लाम के हिसाब से देखें तो मुनाफिकों में से हो गए। बट वंस अगेन, मैं उसको वैसे ही सही नहीं समझता, इसलिए मुझे नहीं पता, मुझे नहीं परवाह कि आप मुनाफिक बने या कुछ भी बने। वो इसलिए कि मुझे पता है कि ये फॉल्स है, ऐसा कोई खुदा हो ही नहीं सकता जो इस किस्म की रिस्ट्रिक्शन लगाए। खुदा है लेकिन ऐसा खुदा नहीं हो सकता जो इस किस्म की रिस्ट्रिक्शन लगाए ह्यूमैनिटी के लिए। दैट्स द डिफरेंस। सो थैंक यू सो वेरी मच ब्रदर। कोई सवाल? एडम भाई, मैं दो लफ्जों में अपनी बात खत्म करना चाहूंगा। जी सर। अगर कोई क्रिएटर है दुनिया में जिसने इस दुनिया को बनाया है तो उसने होमोसेक्सुअल को भी बनाया है, लेस्बियन को भी बनाया है, एक हिंदू को भी बनाया है, मुस्लिम को भी बनाया है। अगर वो अपने बनाई हुई चीज के बीच में इतना अगर बोलते हैं ना डिफरेंस कर सकता है, तो वो क्रिएटर या तो थोड़ा सनकी है, या फिर उसका वजूद वो नहीं है जो दुनिया हमें बता रही है। तो इसका मतलब है कि आप इस्लाम से बाहर हो गए? सर, अगर मेरे घर वालों की खुशी के लिए अगर मुझे इसमें रहना है तो डेफिनेटली कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन लॉजिकली तो ये सब चीजें अब मुझे गलत लगने लगी हैं। मैंने कितनी? लॉजिकली इन सब चीजों के बारे में सोचना ही बंद कर दिया है। अब मुझे नहीं फर्क पड़ता है कि क्या मेरे नमाज रखने से या रोजा रखने से मेरा खुदा खुश होगा, क्योंकि अगर एक गैर मुस्लिम के बारे में अगर मैं अच्छा बोलने से अगर मेरा ईमान कमजोर पड़ता है सर, तो लेट इट बी।
یار میرے گھر یو والوں نو کو خوش ہے. میں نے ابھی آپ کا جو ہے نا ریئل نیم دوبارہ چیک کیا ہے کہ آپ واقعی میں ریئل والے مکہ فاؤنڈیشن ہے کہ کوئی اور ہے. کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کے ساتھ تو میری اتنی گرما گرم بحثیں ہوئی ہوئی ہے یار. یار کنگریچولیشنس مین, گریٹ. آپ یو آر آؤٹ آف اسلام, فیملی کے ساتھ آپ جیسے مرضی رہیں ان کا دل رکھنے کے لیے, بٹ سلیوٹ ہے آپ کو, ٹھیک ہے. اور تھینک یو سو ویری مچ. سب لوگ جو ہیں سر مکہ فاؤنڈیشن بھائی کو لائیو چیٹ میں فلاورز بھیجیں. اور اگر آپ لوگوں کو یاد ہو, جو لوگ ہمیں کومنلی سنتے ہیں, مکہ فاؤنڈیشن صاحب کے ساتھ ہماری بڑی گرما گرم اونچی زبان میں اور پیسوں مباحثے والی لڑائیاں ہوئی ہوئی ہیں ان دا پاسٹ. تو مکہ فاؤنڈیشن بھائی کے لیے گلاب کے پھول چاہیے سب کی طرف سے. اور مکہ فاؤنڈیشن صاحب بے شک بہترین ہے. میں آج بھی ایک کچھ اپنے فیملی, میجر امیڈیٹ فیملی کو تو میرا پتا ہے کہ میں اسلام سے باہر ہوں, لیکن میری بہت ساری جگہوں میں نہیں پتا کہ میں اسلام سے باہر ہوں, کیونکہ یہ مجبوری ہو جاتی ہے ہماری. سو میں آپ کے ساتھ ہوں اس معاملے میں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. کچھ جگہ پہ آپ کو لائف آف اے لائے گزارنی پڑتی ہے. ایک وقت آئے گا فیوچر ان قریب میں جب ہمیں یہ جھوٹ کا پلندہ اپنے اوپر سے اتارنا پڑے گا, اور ہم اتار دیں گے فائنلی, لیکن وہ وقت ابھی نہیں آیا. I'm so happy right now کہ ایک ایسا بھائی جس کے ساتھ ہم نے پچھلے 2-3 مہینے میں کافی ڈسکشنز کی ہیں, فائنلی وہ بھائی نے آج آ کے اپنا دماغ کھولا ہوا ہے. سو سر ویلکم, ویلکم آؤٹ آف اسلام. تھینک یو آدم بھائی. کیسا ہے کہ میں ایک پرسنل چیز, میں ایک واقعہ شیئر کرنا چاہوں گا. زیادہ وقت لے رہا ہوں میں آپ کا. میں ایک عورتوں کی حقوق کی بات اگر اسلام کرتا ہے تو میں ایک ایسی عورت کو جانتا ہوں سر, جس نے ڈبل ایم اے کیا تھا. از اے ڈبل ایم اے. وہ اپنی لائف میں کچھ بننا چاہتی تھی, لیکن بیکاز آف اے سوچ کی وجہ سے, ایک فیملی کی وجہ سے آج وہ ایک ہاؤس وائف بن کے رہ گئی, اپنے بچوں کو پالا, اور اپنی زندگی میں کبھی اس نے کچھ کر نہیں پایا. اور آج بھی اس عورت کو یہ ملال ہے کہ وہ چاہتی تو اپنی زندگی میں ایک اچھا مقام پا سکتی تھی. اور وہ عورت میری والدہ ہے. تو اگر حقوق کی بات اگر اسلام کر رہا ہے تو میری ماں کو شاید اس کی جو قابلیت تھی وہ اسلام نے نہیں دیا. میں آئی ایم ویری سوری کہ آپ کے ساتھ یہ ہوا, اور آپ کی والدہ کے ساتھ یہ ہوا, لیکن دیٹس واٹ اسلام از. اور آج آپ کو پتہ لگ گیا کہ ایسا کیوں ہوا ان کے ساتھ, اسلام کی وجہ سے ہوا. سو ماما کو فوراً نہیں بتائیں کہ آپ نے اسلام چھوڑ دیا, بالکل صحیح کر رہے ہیں, لیکن ان کو کچھ نہ کچھ چٹکلے دینا شروع کر دیں, چھوٹی چھوٹی باتیں ان کو بولنا شروع کر دیں. اور دیکھیں, زیادہ نہیں بولیں, کھڑے ہو کے نہیں بولیں, لیکن کچھ نہ کچھ ان کو اب دینا شروع کر دیں. اب آپ کے پاس بہت ساری حدیثیں ہیں, بہت ساری آیات ہیں, سن لی ہیں آپ نے, دیکھ لی ہیں آپ نے, تو ان کو کچھ نہ کچھ دینا شروع کر دیں. شاید دیکھیں, بوڑھے بندے کا چینج ہونا بہت مشکل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ اپنا دماغ بہت جلدی بند کر لیتا ہے, کیونکہ وہ جو لائف اور وہ سارا کچھ ہے نا, وہ اس کو چینج کرنے کو کر دیتا ہے. تو بیسیکلی اس وجہ سے میں تو چاہوں گا نہیں کہ آپ اپنی والدہ کو ڈائریکٹ جا کے اٹیک ماریں, لیکن میں آپ کو یہ ضرور چاہوں گا کہ ان کو آہستہ آہستہ تھوڑا سا ہیلپ آؤٹ کرنا شروع کر دیں اس معاملے کے اندر. لیٹس سی, شاید آپ ان کے سامنے کسی دن فیوچر ان قریب میں اوپن ہو سکے. تھینک یو آدم بھائی, آپ کا قیمتی سمے دینے کے لیے تھینک یو. ٹھیک ہے, اب ذرا میں بھی اپنا رخصت کرتا ہوں بھائی. چلیں, تھینک یو بائے. برادر, تھینک یو. ٹیک کیئر. میں تو آج بہت وہ ہو گیا, کیا کہتے ہیں کیا اس ہو کو, گیا؟ ایموشنل ہو گیا یار. اس کے ساتھ تو بڑی گرما گرم پیسے ہوئی ہیں یار ان دا پاسٹ. ارے بہت سارے لوگ آئے ایسے اپنے پاس میں, ایڈم بھائی جو پہلے بہت ہمارے ساتھ ڈیبیٹ کرتے رہے, پھر بعد میں وہ چھوڑ دیا اسلام. اور آگے بھی ہوگا. یہ تو ابھی تو بے یہ شک. تو صرف یہ تو صرف لیکن ایڈم جھانکی بھائی ہے, پکچر ابھی باقی ہے. ایڈم بھائی جی جی. بھائی میں یہ بول رہی تھی کہ وہ جیسا کافی لوگ آپ کی اسٹریم سن کے اسلام چھوڑ دیے ہیں, لیکن وہ لوگ لائک اپنے ہی گھر میں رہ رہے, پھر جیسے لائک اگر بچے بھی ہوں گے ان لوگوں کو, بہت آگے لائف چلے گی, تو پھر وہ کیسا ان لوگ کے ساتھ کیا کریں گے؟ گھر نہیں بھی نہیں دیکھیے, چھوڑنا یہی چاہتے, بات ہے یہ نا بھی کہ نہیں وہ کرنا چاہتے. اپنے بچوں کو ایک دم سے کٹر تو نہیں نہ بنائیں گے, نمبر 1. نمبر 2, وہ اپنے بچوں کو اس رستے پہ اس طریقے سے لگائیں گے ہی نہیں, رائٹ. سو یو نو وٹ جی ہیپن رائٹ ناؤ از, آپ نے ایک جنریشن سیدھی کر دی ہے.
आपने शादी तो अभी मुसलमानों में होंगी ना उनकी, आपको लगता है कि आगे वो से अब फैमिली कैसी आपको मिलेगी? आपको लगता है कि वो एक कट्टर किस्म की मुसलमान औरत के साथ शादी करेगा? नहीं। देखिए वो नहीं ये करेगा। एग्जैक्टली से जनरेशन फैमिली। चेंज हो जाएगी। और एक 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 लेडी को जो अगर हल्के जी फुल्के मुसलमान घराने से भी ताल्लुक रखती हो, आपको पता है कैसे जी जदो कोप करके किया जाता है। एक लेडी मुस्लिम लेडी को अपने हस्बैंड को समझना बहुत आसान है। एक जी हिंदू लेडी के लिए समझना बहुत मुश्किल है, एक मुस्लिम लेडी के लिए समझना बहुत आसान है। जी हो सकता है एट द टाइम पीरियड ही माइट नॉट इवन मैरी अ मुस्लिम लेडी। सो जी एट द एंड ऑफ द डे आई थिंक इट्स अ स्टार्ट, इट्स अ स्टार्ट। जी सर, मेरे सामने ही बहुत स्टार्ट हो चुका है। मेरे भी आस पड़ोस रहने वाले एक दो लोग हैं, उनके साथ भी हुआ है। वो लोग भी छोड़ दिए हैं इस्लाम, मगर घर में बताने से झिझक रहे हैं, दीदी बात नहीं यही है बता बहन पा जी रहे वो कि लोग। बात यही है कि इट्स अ स्टार्ट। लेट्स से 5 साल बाद क्या होता है आज नहीं ना बता सक रहे। वो इसे कहते हैं जी लिविंग अ लाइफ ऑफ अ लाई। वो लाइफ ऑफ अ लाई कितनी देर तक गुजार सकते हैं? 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल, कभी ना कभी फटेंगे। लेकिन बात यह है वो फटने से पहले उन्हें थोड़ी सी सपोर्ट चाहिए। जी तो जितने एग्जैक्टली। ज्यादा एक्स मुस्लिम्स इस वक्त आ रहे हैं ना, दोज एक्स मुस्लिम्स आर द सपोर्ट फॉर दीज पीपल एज ए, जिसे कहते हैं ना स्पिरिचुअल सपोर्ट। ठीक है, उनकी स्पिरिचुअल सपोर्ट है। तो वो आहिस्ता आहिस्ता वो स्पिरिचुअल सपोर्ट जो है ना वो उनको ओपन होने के लिए एक रास्ता प्रोवाइड करेगी।